जानवरों में कौन से अयूब कुर्बानी के लिए माने हैं और कौन से अयूब कुर्बानी के लिए माने नहीं हैं, यानी कौन सी ऐसी खामियां अगर जानवर में हो तो ऐसे जानवर की कुर्बानी दुरुस्त और सही न होगी। इस मसले को इस वीडियो में तफसील से बयान किया जाएगा और इसके बाद इस मसले के बारे में आपके हर तरह के सवालात हल हो जाएंगे, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मुफ्ती सरफराज शेख आप सभी का तहे दिल से इस्तकबाल करता हूँ हमारे इदारे जामिया महमूदिया की चैनल दीन सीखिए में। यह हमारी कुर्बानी के मसाइल पर तीसरी मजलिस है। चूँकि हमारे वीडियो और हमारी मजलिसें एक दूसरे से जुड़ी होती है, इसलिए अगर आपने इससे पहले की दोनों मजलिसों को नहीं देखा तो पहले देख लीजिए। डिस्क्रिप्शन में उन दोनों वीडियो की लिंक दे दी गई है। तो चलिए आज की इस मजलिस को शुरू करते हैं। मसला नंबर 1, सींग टूटे जानवर की कुर्बानी। अगर किसी जानवर का सींग ऊपर से टूट गया है, यानी कि उसकी सिर्फ खोल उतर गई है, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी दुरुस्त है, जायज़ है। लेकिन अगर सींग के टूटने का असर दिमाग तक पहुंच चुका है और दिमाग की हड्डी में सुराख हो चुका है, तो फिर ऐसे जानवर की कुर्बानी दुरुस्त नहीं होगी। मसला नंबर 2, जिस जानवर के पैदाइशी तौर पर सींग न हो, ऐसे जानवर की कुर्बानी। अगर कोई ऐसा जानवर है जिसका पैदाइशी तौर पर सींग नहीं है, या फिर सींग तो था लेकिन आग से सींग की जगह को जला दिया गया, जिसकी वजह से आगे सींग न निकल पाए, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ है। मसला नंबर 3, कान कटे जानवर की कुर्बानी। अगर किसी जानवर का कान थोड़ा बहुत कटा है तो ऐसे जानवर की कुर्बानी दुरुस्त है, जायज़ है। लेकिन अगर अक्सर हिस्सा कट गया है कान का, तो फिर ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ नहीं होगी। मसला नंबर 4, बगैर कान वाले जानवर की कुर्बानी। अगर कोई ऐसा जानवर है कि जिसका कान पैदाइशी तौर पर नहीं है, तो फिर ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ नहीं होगी। मसला नंबर 5, अंधे जानवर की कुर्बानी। अगर कोई ऐसा जानवर है जो बिल्कुल देख नहीं सकता या फिर उसकी आंखों की रोशनी अक्सर चली गई है, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी दुरुस्त और जायज़ न होगी। मसला नंबर 6, पोपले जानवर की कुर्बानी। अगर कोई ऐसा जानवर है जिसके बिल्कुल दांत न हो या फिर अक्सर टूट चुके हो, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ न होगी। हाँ, अगर 2-4 दांत टूट गए हैं कि जिससे उसको चारा खाने में कोई दुश्वारी नहीं होती, तो फिर ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ है। मसला नंबर 7, ज़ुबान कटे जानवर की कुर्बानी। अगर कोई ऐसा जानवर है जिसकी ज़ुबान कट चुकी है कि जो चारा खाने पर कादिर नहीं, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ न होगी। हाँ, अगर थोड़ी बहुत कट चुकी है और वो चारा भी खा सकता है, तो फिर कोई हर्ज नहीं ऐसे जानवर की कुर्बानी करने में। मसला नंबर 8, बगैर दुम वाले या दुम कटे जानवर की कुर्बानी। अगर कोई ऐसा जानवर है कि जिसकी दुम नहीं है, पूंछ नहीं है, या फिर दुम और पूंछ तो थी लेकिन अक्सर कट चुकी है, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ न होगी। और अगर थोड़ी बहुत मामूली सी कटी है, तो फिर ऐसे जानवर की कुर्बानी करने में कोई हर्ज नहीं। मसला नंबर 9, लंगड़े जानवर की कुर्बानी। अगर कोई ऐसा जानवर है जो बिल्कुल लंगड़ा है या फिर इस कदर लंगड़ा है कि वो 3 पैर ज़मीन पर रखता है और चौथा पैर ज़मीन पर रख ही नहीं सकता, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ न होगी। और अगर वो चौथे पैर को ज़मीन पर रखकर थोड़ा लंगड़ा कर चल सकता है, तो फिर ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ है। मसला नंबर 10, खुश्क थन वाले या थन कटे जानवर की कुर्बानी। अगर 4 थन वाली मादा जानवर है कि जिसके 2 थन कट गए हैं या बिल्कुल सूख गए हैं जिसमें दूध नहीं आता, तो फिर ऐसे जानवर की कुर्बानी सही न होगी। और अगर 2 थन वाले जानवर हैं और 2 थन वाले जानवर में 1 थन कट गया है या सूख गया है जिसमें दूध नहीं आता, तब भी ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ न होगी। हाँ, अगर 4 थन वाले जानवर है जिसमें 1 थन ही कट गया है या सूख गया है, बाकी 3 थन सही सलामत है, तो फिर ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ हो जाएगी। मसला नंबर 11,
حاملہ جانور کی قربانی۔ اگر کوئی جانور گابن ہے، اس کے پیٹ میں بچہ ہے اور بچے کی ولادت قریب ہی ہے تو پھر ایسے گابن جانور کی قربانی کرنا مکروہ ہوگا۔ مسئلہ نمبر 12، جنگلی جانور کی قربانی۔ جنگلی جانور، وحشی جانور، ایسے جانور کی قربانی جائز نہ ہوگی جیسے ہرن ہے۔ مسئلہ نمبر 13، قربانی کا جانور خریدنے کے بعد عیب پیدا ہو گیا۔ اگر جانور خریدتے وقت تو صحیح سالم تھا لیکن بعد میں کوئی ایسا عیب پیدا ہو گیا جس کی وجہ سے ایسے جانور کی قربانی نہ ہو سکتی ہو، تو اگر کوئی ایسا آدمی ہے جس پر قربانی واجب تھی اور اس نے اس جانور کو واجب قربانی کی ادائیگی کے لیے خریدا تھا تو اب اس آدمی پر دوسرے جانور کو خرید کر اس کی قربانی کرنا لازم ہوگا۔ اور اگر کوئی ایسا آدمی ہے کہ جس پر قربانی تو واجب نہیں تھی لیکن اس نے نفل قربانی کی نیت سے اس جانور کو خریدا تھا تو اب ایسے آدمی پر دوسرے جانور کو خرید کر اس کی قربانی کرنا لازم نہیں ہوگا۔ مسئلہ نمبر 14، قربانی کے وقت جانور میں عیب پیدا ہو گیا۔ اگر جانور خریدتے وقت تو صحیح سالم تھا لیکن قربانی کے لیے کوشش کرنے میں، اچھل کود وغیرہ میں اس جانور میں کوئی عیب پیدا ہو گیا تو پھر ایسے جانور کی قربانی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ مسئلہ نمبر 15، خارش والے جانور کی قربانی۔ اگر کسی جانور کو خارش ہو چکی ہے، کھجلی کی بیماری ہو چکی ہے تو ایسے جانور کی قربانی کرنے میں تو کوئی حرج نہیں، لیکن اگر اس خارش کی وجہ سے وہ جانور بے حد کمزور ہو گیا ہے تو پھر ایسے جانور کی قربانی کرنا جائز نہ ہوگا۔ مسئلہ نمبر 16، ناک کٹے جانور کی قربانی۔ اگر کوئی ایسا جانور ہے جس کی ناک کٹ چکی ہے تو پھر ایسے جانور کی قربانی جائز نہ ہوگی۔ مسئلہ نمبر 17، مسوڑی والے جانور کی قربانی۔ اگر کہ کوئی ایسا جانور ہے جس کے گلے میں یا جسم کے کسی حصے پر مسوڑی نکلی ہوئی ہے تب بھی ایسے جانور کی قربانی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ مسوڑی کا مطلب جسم پر گانٹھ کی شکل میں ابھرا ہوا گوشت ہوتا ہے جس میں کوئی درد و تکلیف نہیں ہوتی، اس کو مسوڑی کہتے ہیں۔ مسئلہ نمبر 18، زخمی جانور کی قربانی۔ اگر کوئی ایسا جانور ہے جس کے جسم پر زخم ہے اور وہ زخم اتنا بڑا ہے یا گہرا ہے جس کی وجہ سے اس کی قیمت کم ہو جائے، یعنی ایسے زخمی جانور کی مارکیٹ ویلیو کم ہو جائے تو ایسے جانور کی قربانی کرنا جائز نہ ہوگا۔ ہاں اگر معمولی سا زخم ہے یا خراش ہے تو پھر ایسے جانور کی قربانی کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ امید ہے کہ آپ کے تمام سوالات حل ہو گئے ہوں گے۔ اگر اس کے علاوہ کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو اس ویڈیو کے آخر میں واٹس ایپ نمبر دیا گیا ہے، اس پر ہمیں میسج کر کے رابطہ کر سکتے ہیں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر آپ نے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا لیں اور اس ویڈیو کو اپنے تمام واٹس ایپ گروپ میں شیئر کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔